ये शुरू हो गया। ये हमारे बड़े अच्छे प्यारे दोस्त सैयद ज़ुर्रियत इमरान शरादी साहब तशरीफ़ लाए हैं मुगलपुर, इनकी ज़ियारत हुई है हमें। तो साथ उस्ताद साहब, मैं ये दोनों शहज़ादे हमारे बड़े भाई, साथ हसन जदून साहब, अल्लाह इनको सलामत रखे। तो मैंने कहा ग्रुप में शेयर करें। ये माशाल्लाह एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से ग्रेजुएट हैं और बलकसर में इन्होंने ना ओलिव ऑयल की काश्त में, ज़ाफ़रान की काश्त में इनके बहुत तजर्बात हैं माशाल्लाह। तो मैंने कहा ग्रुप में इनकी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। जी शाह साहब, आपसे गुजारिश है कि आप कुछ अपने तजर्बात पर रोशनी डालें, हमारे पूरे ग्रुप, हमारे गांव के इल्म में इजाफा करें। सर बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो तकरीबन मैं 1 साल जो है वो काम करता रहूँ चकवाल के अंदर। अपॉइंटमेंट हुई थी मेरी और बलकसर के, तकरीबन बलकसर के आसपास 40 गाँव थे जहाँ पे इसका काम शाम का ज़रा। तो उसके अंदर ज़्यादातर हमारा जो काम था, हमने जितने भी किसान भाई थे उनके जो जितनी भी खेती बाड़ी कर रहे थे उसमें उनकी पैदावार के इजाफे के लिए काम करना था। ज़्यादातर जो वहाँ पे चीज़ काश्त की जा रही थी मूंगफली थी, ठीक है, क्योंकि चकवाल की जो ज़मीनें हैं वो इस तरह की हैं कि वहाँ पे मूंगफली बहुत अच्छी चलती है। तो साथ ही साथ कुछ वहाँ पे जो सब्जियाँ वगैरह होती हैं उनके फार्म शाम थे। सब्जियों में ज़्यादातर भिंडी तोरी वगैरह, खीरे हो गए, टमाटर हो गए, इस तरह की वो ज़्यादातर जो है वो काश्त कर रहे थे। लेकिन जो वहाँ पे मेन मकसद था वो ये था कि जैतून की उस टाइम पे 2020-2021 की बात है, उसमें उसकी पैदावार पे गवर्नमेंट ने भी काफ़ी ज़्यादा जोर रखा हुआ था और ये था कि किसान खुद भी विलिंगनेस से काम कर रहे थे। तो उस टाइम पे जो गवर्नमेंट थी उसने भी तकरीबन 10 से 15,000 तक तकरीबन पौधे थे जैतून की, डिफरेंट इकसाम थी, जो बारानी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है बारी के नाम से, उसके तवस्सुत से जो है वो दिए थे। उसके अंदर फी किसान उसकी ज़मीन के मुताबिक जो है उससे बाकायदा तरीका बताया जाता था कि किस तरह से आपने पौधा किस तरीके से आपने तैयार करना है, या अगर 1 साल 2 साल का अगर वो तैयार आपको मिलता है तो उसके बाद आपने उसकी देखभाल किस तरह से करनी है, क्योंकि 5 साल से लेकर 7 साल तक तकरीबन जो है ये अरसा लेता है। उसके बाद मैच्योर होने के बाद फ्रूटिंग वाली साइड पे आ जाता है। तो फिर ये है कि जब फ्रूट्स वगैरह, क्योंकि हमसे पहले भी कुछ ना कुछ इसकी जो है ना बारी जैतून 1 बारी जैतून 2 की जो है वैरायटीज चल रही थी, तो उसमें ये था कि जो हमारे जाने से पहले लोगों ने लगाए हुए थे, तो जब वो फ्रूट वगैरह लेके आते थे तो बारी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो ये करता था कि उन्हें फ्री क्रशर के थ्रू ना, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से था, क्रशर के पैसे वगैरह नहीं लगे, तो जैतून का ऑयल वगैरह जो है एक्सट्रैक्ट करके देते थे। उसमें यह था कि उस टाइम पे तकरीबन 3,000-3,500 डिपेंडिंग अपॉन द सर्कमस्टेंसेस या वैरायटी के हिसाब से जो है तेल की कीमत होती थी। तो अच्छी पैदावार लोगों की होती थी। और उस टाइम पे ऑलमोस्ट ये था कि जब हम लोग गए थे तो चीज़ें उसकी वजह से काफ़ी हद तक बेहतर भी हुई थी। तो इसी तरह के मामलात रहे हैं। बाकी ज़ाफ़रान की भी काश्त होती है? ज़ाफ़रान की काश्त भी शुरू नहीं की थी, एक्सपेरिमेंटल ट्रायल्स वगैरह थे, लेकिन उस तरह से नहीं कंटिन्यू कर सके। तो लेकिन हाँ, कहा जाता है ज़ाफ़रान लग सकते हैं ज़ाफ़रान के हिसाब से, क्योंकि मौसम वहाँ पे ठंडा भी रहता है, चीज़ें ही बेहतर हैं। तो सरकार उधर ज़ाफ़रान जो है ना वो ज़मीन बहुत अच्छी है, ठंडा दिया। लेकिन मेरे पास ना 3 साल पहले हमारे वो भी सैयद बादशाह सैयद अब्दुल हुसैन शरादी साहब, उन्होंने मुझे तस्वीर भेजी थी। उनके एक दोस्त हैं, वो कर्नल हैं पाकिस्तान आर्मी में, बरकी डिहारा रोड लाहौर में उन्होंने अपने फार्म हाउस पे ज़ाफ़रान काश्त किया। और उसकी मुझे उन्होंने तस्वीरें भेजी हैं कि वो बेहतरीन रिजल्ट आया उसका। इस तरह होता है लाहौर में भी, हालांकि इधर मौसम गर्म है। तो वो जो आपके स्पेनिश थे या प्लांट्स जो आए थे? नहीं, उसमें स्पेनिश वैरायटीज भी थी कुछ, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो प्रोडक्शन हो रही थी वो बारी जैतून 1 की थी, बारी जैतून 2 की थी, बारानी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो उसके ज़्यादातर जो है ना वो पैदावार चल रही थी, उसके हिसाब से प्लांट्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था। अब तो वैसे काफ़ी हद तक जो है वो पैदावार हो भी रही है और चीज़ें भी काफ़ी हद तक जो है ना वो ग्रूम कर रही हैं। किसानों के लिए काम शाम भी वहाँ पे काफ़ी हद तक हो रहा है। तो इसके जैतून के फूल भी होते हैं सर फ्रूट से पहले? जैतून के बिल्कुल फ्रूटिंग वाली साइड पे आता है, फ्लावर वाली साइड पे। लेकिन जहाँ तक अब मैं अपनी उसकी एक्सपर्टीज़ की बात करूँ, क्योंकि मैंने जैतून के ऊपर काम इस तरह से किया नहीं, ठीक है, ऑलिव वाली साइड पे किया हुआ है। उसके अलावा मेरा मेन फील्ड जो है वो एग्रीकल्चर यानी वेजिटेबल्स होगी, फ्रूट्स वाली साइड पे जो उसके।
لیکن یہ ہے کہ زیتون کا جس طرح سے دوست احباب جو ایگریکلچر محکمہ زراعت والے اس میں کام کر رہے تھے وہ کہتے ہیں کہ یہ گھر کے اندر بھی اگر آپ پراپر روم ٹمپریچر میں تو یہ گھر کے کمرے کے اندر بھی اچھا گرو کر سکتا ہے. گملے میں کر سکتے اچھا ماشاء اللہ. تو لیکن اس کے لیے کیئر بہت چاہیے ہوتی ہے, انٹینس کیئر ہوتی ہے, ٹمپریچر اوپر نیچے جو ہے اس کو دیکھنا پڑتا ہے, تو وہ کیا جا سکتا ہے لیکن کیئر بہت ضروری ہے. اور آپ نے کس کس جگہ پہ؟ اس کے علاوہ میرا ایک ٹور رہا ہے کہ میں تقریباً اپر پنجاب سارا ہو گیا. یہ سارے میں نے جتنے بھی آپ کے ضلع ہو گئے, اس میں ہمارا پروگرام جو ہے وہ بائر انٹرنیشنل جو ہے اس کی ادویات ہوتی ہیں, بائر کراپ سائنسز کی, ان کی طرف سے ہم لوگ گئے تھے ایز اے برانڈ ایمبیسڈر. انہوں نے چوز کیا تھا. ہم نے چاول کی جتنی بھی پیداوار چل رہی تھی, چاول کی پیداوار کے لیے جو اس ٹائم پہ ہربیسائڈ یوز ہوتی ہے نا, جیسے جڑی بوٹیاں کنٹرول ہوتی ہیں, اس کی انٹروڈکشن کے لیے کسانوں کی رہنمائی کے لیے ہم لوگ گئے تھے. تقریباً ہم نے 18 ڈفرینٹ شہروں کے اندر وہ کیمپین چلائی تھی. تقریباً ہمارا 15 ڈیز کا ٹور تھا, تو اس کے حساب سے ذرا ایک اچھا ایکسپیرینس رہا ہے. چنیوٹ ہو گیا, سرگودا ہو گیا, ادھر سے پھر آپ دیکھ لیں جھنگ ہو گیا, پھر فیصل آباد ہو گیا, آگے پھر فیصل آباد سے سائڈ پہ آ جائیں تو اوور ٹیک سنگھ ہو گیا, جہاں پہ پھر ادھر سے اگر آ جائے شکر گڑھ ہو گیا, نارووال ہو گیا, تو ان سارے ایریاز میں میں پھرا ہوں. تو باہر کی طرف سے وہ پروڈکٹس تھیں جو سب سے اچھا آپ کو کس علاقے کا چاول لگا ہے؟ شکر گڑھ والی سائڈ. اچھا, اس کی کیا وجہ؟ ذرا اس کی ایک تو فریگرنس جو ہے, خوشبو, وہ ذرا تھوڑی سی نمایاں تھی, ذرا مناسب تھی. اور ساتھ یہ ہے کہ اس کا جو لینتھ ہوتی ہے چاول کی دانے کی, وہ ذرا کوئی فصل اچھی ہے, السلام علیکم. ان کی سطح ہموار نہیں ہے, تو وہ اس کی ابتدا ادھر سے ہوئی ہے کومالیہ کی. اس کی وجہ سے نا ادھر فصلوں کو پانی نہیں لگتا. ادھر جو منجی پلتی ہے نا, وہ شبنم کے قطروں سے پلتی ہے. کیا بات. ہاں رات کو جو اوس گرتی ہے ان کے اوپر, اس سے پلتی ہے منجی. یا اگر بارش ہو جائے تو اس سے تھوڑا بہت, اس وجہ سے نا اس میں اروما بھی زیادہ ہوتا ہے, اور اس پہ کیڑے مکوڑے حملے نہیں کرتے, کہ اس میں قدرتی طور پہ ٹھنڈک ہوتی ہے. اس کا ایک آپ اور دیکھیں گے کہ شکر گڑھ کا چاول اگر آپ کھائیں گے نا, تو جب اسے وائٹ آپ ابال لیں گے نا, بوائل چاول خاص طور پہ وائٹ, تو آپ جب ڈش میں ڈالیں گے نا یا پلیٹ میں, تو آپ کو ایسے محسوس ہوا جس میں اس میں سے کوئی آئل نکلا ہوا ہے, گھی نکلا ہوا ہے چاول کے اندر سے. یہ اس شبنم کے قطروں کا کمال ہے. یہ کسی اور جگہ یہ بات نہیں ہے. بہت شکریہ جی آپ کا, ہم نے بہت ٹائم دیا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور میں نے کہا ہمارے قلعہ صبح سنگھ کے تمام جو ہیں احباب اور سپوت, ان کو پتہ چلے کہ ہماری شاہ صاحب نے جو ہمارے علم میں اضافہ کیا, یہ معلومات ان تک بھی ہم شیئر کریں. تو اللہ آپ کو جزا دے جناب, تھینک یو سر. اور یہ ہمارے استاد صاحب ہیں ماشاءاللہ, ان کا اسم گرامی ہے استاد خالد صاحب, اور ساتھ اکرام بھائی ہیں ان کے شاگرد ہیں, اور یہ ماشاءاللہ موٹر کاروں کا ریپیئر کا کام کرتے ہیں. پورے لاہور میں ان جیسا, جیسے آپ قلعہ صبح سنگھ کے سپوت ہیں نا, پورے لاہور میں ان جیسا سپوت کوئی نہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے. بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ, اور بہت پیار کرتے ہیں. جس سے بس ان کی دوستی ہو جائے اس کے ساتھ بہت پیار. اور یہ جناب اگر ہم انہیں کبھی پیار سے کہتے ہیں نا کہ ہماری گاڑی ادھر آگے ٹھیک کر جائیں, تو یہ ادھر بھی آگے ٹھیک کر جاتے ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں. تو جناب میں چاہوں گا کہ قلعہ صبح سنگھ کے میرے بھائی جو ہیں نا, یہ چونکہ ہم لاہور میں پردیس میں ہیں, تو یہ میری آپ کی طرف سے نا میں شکریہ ادا کرتا ہوں خالد بھائی کا بھی, کہ یہ ہمارے ساتھ بہت پیار کرتے ہیں. بہت شکریہ جی, تھینک یو.